रहमानिर्रहीम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा कुर्बानी फरमाई, हमेशा। हज तो हजूर ने एक फरमाया, अल्लाह हम सबको हज की तौफीक अता फरमाए और बार बार हज की तौफीक दे। सहाबा ने 40-40 हज फरमाए, 50 हज फरमाए। हज़रत फुज़ैल बिन अय्यान ने 60 हज फरमाए। अल्लाह तौफीक दे, कबूल फरमाए और अल्लाह सबको बार बार वो मौके नसीब फरमाए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज एक फरमाया, कुर्बानी हजूर जिस दिन मदीने आए उस वक्त शुरू फरमाई और हर साल हजूर कुर्बानी देते हैं। हर साल दो जानवर ज़िबा फरमाए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दो का क्या मकसद फरमाया? फरमाया एक मेरी तरफ से, एक मेरी गरीब उम्मत की तरफ से। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरफ से? एक मेरी तरफ से, एक मेरी उम्मत की तरफ से। कि अभी फरमाया कि एक मेरी तरफ से, एक मेरे अहले बैत मेरी उम्मत की तरफ से। दो जानवर मेरे हजूर ने ज़िबा फरमाए। और फिर मेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलाम मौला अली शेर खुदा, इब्न माजा की रवायत है, मौला अली शेर खुदा फरमाता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 जानवर ज़िबा करते थे। फिर जब हज़रत अली की बारी आई तो 2 जानवर ज़िबा फरमाए। तो सहाबा ने पूछा, मौला अली 2 किस लिए? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाने लगे कि मुझे मेरे हबीब ने वसीयत फरमाई थी कि अली तूने 2 करने हैं, एक अपनी तरफ से किया करना है, एक मेरी तरफ से किया करना है। तो मैं एक अपनी तरफ से देता हूँ, एक अपने नबी पाक की तरफ से देता हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 2 जानवर। आप लोगों ने सुनी हुई है ये बात कि महीना महीना खाना नहीं पकता था हजूर के घर। हज़रत आयशा फरमाती है 3 चांद और 3 सूरज इकट्ठे कभी नहीं देखे जब साथ रोटी भी खाई हो। यानी 3 दिन मुसलसल कभी खाना नहीं खाया। कुर्बानियाँ कितनी दी हों। और ये हज़रत अली शेर खुदा का कोई मकान नहीं है, कोई घर नहीं बनाया। मौला कायनात शेर खुदा हज़रत अली का कोई कारोबार नहीं बज़ाहिर। बीबी साहबा फरमाती हैं कि कई हफ्ते सिर्फ सिक्का खजूरें। कुर्बानियाँ कितनी। हम सारे हिसाब लगाने चल पड़ते हैं कि हम पर वाजिब है भी नहीं। और फिर जब बात होती है तो देने की तो माहौल और होता है, तो जब लेने की बात होती है तो माहौल और होता है। कुर्बानी वाजिब है उस शख्स पर जिसके पास 52.5 तोले चांदी या 7.5 तोले सोना। 52.5 तोले चांदी जिसके पास है, चांदी तो शायद तोला या 1.5 तोला सोने के बराबर है। तो 7.5 तोले सोना जिसके पास 50-60 हज़ार अकाउंट में है तो कुर्बानी करनी चाहिए। बल्कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह फरमाया करते थे, जिसने 3 कमरों को ताला लगाया हुआ वो 3 कमरे फारिग हैं, उसकी कीमत का हिसाब लगाए। अच्छा पे स्टोर बना दिया, कोई मतलब नहीं उसका, और जो वैसे रखे हुए हैं कोई मायने नहीं कमरे का। फरमाते थे हिसाब लगाएं, कुर्बानी करें। रब करीम की बारगाह में देने का जब मामला है तो तू गोल कर गया काम। मेरे रसूल कायनात सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने लिए चीज़ें इस्तेमाल करने का माहौल है तो मोहब्बे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महीना महीना रोटी नहीं पकाई। यहाँ जो आदमी हर जुमेरात 4 किलो बकरे का गोश्त खाता है और हर तीसरे दिन मुर्गी का गोश्त लाता है, वो कुर्बानी की बारी आती है तो कहता है मेरे पे लगती नहीं। ठीक है, अब्बा जी ले आए, अब्बा जी की तरफ से कुर्बानी इस्तीफा, अगली दफ़ा अम्मा जी की तरफ से, अगली दफ़ा दादी जी की तरफ से। और खुदा के बंदो, जिस आदमी के पास पैसे हैं पहले अपनी कुर्बानी वाजिब है। बात की समझ आ रही है दोस्तों को? जो आदमी साहिब इस्तिताअत है पहले किसकी कुर्बानी करेगा? वो कमाई करता है, उसकी अपने अकाउंट में तनख्वाह आती है, अब्बा जी के अकाउंट में तनख्वाह नहीं आती। उसे अपना बैंक बैलेंस चोरी भी रखा हुआ है अब्बा जी से। पहले अपनी कुर्बानी करें। अगर उसको शौक है, दिल करता है तो एक और खरीदे, फिर अब्बा जी की तरफ से करें। अगर अल्लाह ने तौफीक दिया तो एक और ख़रीदे, अम्मा जी की तरफ से करें। और अगर उसके दिल को अल्लाह ठंडक अता करे, सुकून करे, तो फिर अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी दें, फिर अपने महबूब की जानिब से भी कुर्बानी करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर साल 2 कुर्बानियाँ दी। 10 साल, कुल कितनी होगी 10 सालों में? और जब हजूर हज करने गए
تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 اونٹ ذبح فرمائے۔ ایک اونٹ میں کتنی قربانیاں ہوتی ہیں؟ 63 اونٹ حضور نے ذبح فرمائے۔ اور حدیث بڑی مزیدار ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب اونٹ ذبح کرنے کی باری آئی تو ہم سوچ رہے تھے، پریشان تھے کہ یہ تو بڑا مشکل ہے ذبح کرنا، بڑا مشکل ہے، اس کو تو نہر کرنا پڑتا ہے، گرانا پڑتا ہے، باندھنا پڑتا ہے، سب سے مشکل کام اونٹ ذبح کرنا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آیت کریمہ کے اپنے ہاتھ سے ذبح کرتے حضور، اور ہمارا اللہ خیر کرے، اللہ ہی حافظ ہے۔ ذبح کرنا تو دور کی بات ہے، ہمارا تو بی اے پاس لڑکا ہے تو اس کو ڈر آتا ہے جانور کے پاس کھڑے ہونے سے۔ کہتے ہیں کہ بچوں کو اندر لے جاؤ، 10 سال کا 12 سال کا بچہ روئے گا۔ بس کرو یار، یہ کس قوم سے تعلق ہے تمہارا؟ ہمارے تو 12-14 سال کے ابو جال کی معاذ ابو جال کی گردن کاٹ دیتے تھے، تو بچہ ذبح کرنے سے ڈرا رہا ہے، اس کو کھڑا کر۔ قربانی تو جہاد کی ٹریننگ ہے، کھڑا کر، اس کو کہا ہے بیٹے یہاں کھڑا ہو، اللہ کے راستے میں بکرے کی گردن کاٹنی ہے۔ اگر کوئی شخص خدا اور رسول کے دین کی مخالفت کرے، کفر کرے، تو اس کے خلاف اس کی گردن کاٹو۔ یہاں عجیب ماحول ہے، ٹریننگ دو اس کو۔ جس آپ کی قربانی ہے وہ بھی کوئی 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر کھڑا ہوا، دور کھڑے ہو کر دیکھ رہے ہیں۔ نفیس ہی بڑے ہیں، لطیف ہی بڑے ہیں، کپڑوں کو قطرہ خون کا نہ لگ جائے، بڑی مصیبت بن جائے گی۔ اور امیر آدمی ہے تو اس کا تو گھر قصائی نے خود فون کیا کہ صاحب سب سے پہلے میں آپ کے گھر آؤں گا، اس کو پتہ ہے کہ منہ مانگی قیمت ملے گی۔ مہربانی فرمائے، قربانی میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ نفاست والی طبیعت کسی کی نہیں۔ صحابہ کہتے ہیں کہ اتنا حسین محبوب کا انداز تھا کہ کبھی کپڑوں پہ مکھی بھی نہیں بیٹھی تھی۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس سے سلام لیتے، دست مبارک چومتے تھے، تو صحابہ کہتے ہیں ہمارے ہاتھوں سے کستوری خوشبو آنے لگتی تھی۔ نبی پاک کا ہاتھ یوں ہوتا تھا کہ برف بھی اتنی ٹھنڈی ہوتی نہیں تھی جتنا ٹھنڈا حضور کا ہاتھ ہوتا تھا۔ پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دست مبارک میں خنجر پکڑتے اور جانور کو لٹاتے اور گھٹنا رکھتے اس کی گردن پر اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح فرماتے۔ حضور خود دست مبارک سے، تو اتنا زیادہ ہمارا نازک مزاج ہو جائے، یہ والا سنت طریقہ ادا کرنا مشکل ہو گیا ہمارے لیے۔ 63 اونٹ ہیں، اور صحابہ کرام علیہ فرماتے ہیں کہ حال یہ ہے کہ ہم سوچ رہے ہیں کیسے ذبح کریں گے، کیا کریں گے، کیسے گرائیں گے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ابھی ہم سوچ میں تھے صحابہ کہ حضور نے چھری پکڑی، خنجر جب حضور نے اٹھایا تو فرماتے ہیں کہ اونٹ دوڑتا ہوا آیا، نبی پاک کے سامنے آ کے لیٹ گئے۔ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کیا تو اس نے ٹانگ بھی کوئی نہیں ہلائی، پیر بھی کوئی نہیں ہلایا۔ وہ کسی شاعر نے بڑی عجیب بات کہی تھی، ہنسی جو دام میں بلبل تو لگی یوں کہنے، کرے گا قتل کیا تو نے جب اسیر مجھے، کباب شمع کی شعلے پہ کیجیو صیاد، شکل گل نظر آئے دم اخیر مجھے۔ وہ کہتے ہیں کہ بلبل کو شکاری صیاد، شکاری نے پکڑ لیا بلبل کو، تو صیاد سے بلبل کہنے لگی تو نے پکڑا ہے تو قتل تو کرے گا ہی نا، کھائے گا تو صحیح، ایک میری منت ہے۔ شکاری کہنے لگا وہ کیا؟ تو بلبل کہنے لگی جب تم مجھے ذبح کرنے لگے پکائے نا تو مجھے پھول سے بڑی محبت ہے، اس طرح کرنا، کوئلے اتنے زیادہ دہکانا، اس قدر زیادہ آگ جلانا کہ ان کی شکل پھول کی طرح، گلاب کی طرح شکل ہو جائے۔ تو جب ان پہ مجھے جلائے گا، کہ جب مجھے اس پہ پکائے گا تو محبوب کا چہرہ میرے سامنے آئے گا۔ ہنسی جو دام میں بلبل تو یوں کہنے لگی کہ کرے گا قتل کیا تو نے جب اسیر مجھے، کباب شمع کی شعلے پہ کیجیو صیاد، اور شکل گل نظر آئے دم اخیر مجھے۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمہ اللہ فرماتے تھے بڑی تکلیف ہوگی جب جان نکلے گی۔ روایتوں میں آتا ہے کہ اس طرح باریک دوپٹہ جاڑیوں پہ ڈالا جائے، کھینچا جائے تو کٹ جاتا ہے، یوں تکلیف ہوگی۔ اور فرمانے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو کوئی تکلیف نہیں۔ حضور کیوں؟ فرمایا کہ اس لیے کہ جب جان نکلنے لگے گی تو سامنے جلوہ وضحا آ جائے گی۔